औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे बच्चों, आज हम एक नया मौजू, एक नया सबक उठाने जा रहे हैं। ठीक है, एक नया मौजू हम पढ़ने जा रहे हैं जिसका उन्वान है नेक आदात। ये मैंने पहले ही लिखा है, नेक आदात। ठीक है, तो नेक आदात के माने क्या है? असल खसलत। ठीक है, आदात के खसलत। बेटा, आप अपनी किताब खोलिए और सामने रखिए, सफ नंबर 29 को देखिए। ठीक है, सफ नंबर 29, वहां नेक आदात लिखा है। पहले मैं आपको कुछ अच्छी बातें बताऊंगा ये जो नेक आदात के बारे में, लेकिन उससे पहले हम उस इक्तिबास का जो हम आज पढ़ने जा रहे हैं, उस इक्तिबास का हम पहले बुलंद खवानी करेंगे, यानी बुलंद आवाज में पढ़ेंगे ताकि तुम्हें पढ़ने में कोई परेशानी ना। ठीक है, नजर रखिए, सफ नंबर 29। इंसान को इसकी आदतों से पहचाना जाता है। ठीक है, इंसान की उम्र जितनी ज्यादा होती है इतनी है उसकी आदतें पुख्ता, ये लिखेंगे हम, पुख्ता होती जाती है। आपकी उम्र आदतों को बनाने की उम्र है। आज जो आदत आप में पड़ जाएगी वो सारी जिंदगी आपके साथ रहेगी। अच्छी आदतों से फायदे होते हैं, अच्छे आदतों से फायदे होते हैं और बुरी आदतों से नुकसान। ये फायदे और नुकसानात सिर्फ इंसान तक महदूद, इंसान तक लिखेंगे हम महदूद नहीं रहते, बल्कि औरों पर भी इसका असर लिखेंगे हम, इसका इसका असर पड़ता है। देखो बेटा, मैंने इस इक्तिबास का इंतखाब किया। ये नेक आदात है, छोटा इक्तिबास हम आज पढ़ेंगे क्योंकि पहला दिन है इसका। कुछ और बातें मैं आपको इसके बारे में, कुछ और दिलचस्प बातें मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, अब आपको सिर्फ मेरी तरफ नजर रखना है। देखो बेटा, नेक आदात कशिर पट तार बह फिक्र गोडनेथ नेक आदात वन ओतामत आदात क्या गो? ये गो खसलत, ये गो खसलत। ठीक है, इंसान सह पन्नो खसलतों से परजनावन यवान, पन्नो आदतों से परजनावन यवान। ये सही बात है ना? हाँ, इंसानस यीचा ते उम्र आस, यीचा ते ज्यादा उम्र आस, त्यूता ते आसन तसंद आदत पख्त क्यों गो? मैंने लिखा है मजबूत। ठीक है, देखो बेटा, पहले मैं आपको ये बताऊंगा, सारी जमींदार। ठीक है, अस गर जमीन खेत, तुह ते पता, युथु कुल लागान, सोंत कुल लागान, फ्रस कुल लागो, चूंठ कुल लागो, या बदल कुल, गिलास कुल लागो, चनन कुल, युस कुल लागो, अगर ये होल लागोन, होल इत कन, ये खस इथे कन। अगर ये स्योद लागोन, ये खस इथे कन स्योद। ठीक छु ना? गो यही तशबिया छुस बह अत दिवान तुह सत। नेक आदात यानी बच सुंद वनो युस तुह बराबर आस, युस तुह बराबर आस। मे वोन तुह ओतामत कि इंसान छु पन्नो आदतो, पन्नो खसलतों सत परजनावन यवान। तसंज उम्र यीचा ते ज्यादा गसि तीचा तसंद आदत मजबूत आसान, यानी मजबूत आसान तसंद आदत, चाहे तुम असल आसन या खराब आसन, खराबो निश रचिन खुदाय। गो अगर स्टार्ट से क्या करो काम, गोडनेथ यह कुल स्योद लागोन, यह खस स्योद। ठीक है, तुह बच छु, तुहद आदत अगर स्टार्ट से असल आसन,
اصل سٹارٹ سے آسن ابتدا سے مز اصل آسن گو تہند اصل تم نیک عادات تم بنن پخت ٹھیک چھا تہذ یس عمر یعنی لکٹن ہز یس عمر تہذ یس عمر ام عاداتن بناوان تہ کیوں گو بناوان بہ تار تہ کن فکر بچھس مے یس عادت مے یہ عادت لاریامت اگر یہ اصل آس تو شکر خدایس کن اگر غلط آس تو تیل گو نا اصل کہین گو یس ہسا یہ تہذ ایج ونکس یہ کیا کران عادات بناونچ بہ تار تہ کن بی فکر اگر لکچارس کنس اگر تہ مز اللہ تعالیٰ بچائن کنس یہ سا یہ شوق گو بہ سا کر کھانا نش سہ یلہ تراوان کہین بہ سا کر ژور سہ یلہ تراوان کہین بہ سا کر بیٚیہِ تہِ تکلیف دم بیس یہ امس روزان ہمیشہ لہذا آز تہ یس تہ عادت پیو آز تہ یس تہ عادت کیا چھت ونان یس تہ عادت اپنٲیو ٹھیک چھا تہ روز سہ تمام زندگی ست لہذا کیا اس کرن تیل اس اصل عادتن ست اصل عادت اپناون ہمیشہ تھزو یاد اصل عادت یم تم کیا تم فائدہ دیوان تو برا عادت کیا دیوان نقصان ہمیشہ یاد رکھنا ہے لہذا ہمیں انتخاب آج ہی کرنا ہے کہ اچھا ہمیں کرنا ہے یا برا کرنا ہے اگر ہم برا کریں گے تو پھر تا زندگی ہمیں نقصان اٹھانا پڑے گا یہ دنیا سے مز یوت نہ کہین بلکہ کہ بیکس سون اصلی دنیا تات مز تت مز گھو شرمند اللہ تعالیٰ نش یل پتہ پکڑ تتہ جواب دن تت گھو کس رویس تت گھو اللہ تعالیٰ بچائی تم نش تو لہذا ساروی کھت بہتر نیک عاداتن ہند ساروی کھت بہتر اس کرو نیک عادات اپناو تو برا عادات ژھنو ترٲیِتھ تو لہذا ہمیشہ یم کیا گژھان یم ہسا یم فائدہ تو نقصانات ہسا صرف انسانس تنتھے روزان محدود کہین امس یوت کہین اگر میں نیک عادات آسن تو مے نش روزان برا عادات آسن تو مے نش روزان نہ بلکہ یس نش بیہم بہ یس میں یار دوست آس میں بدل لڑکہ آس میں ہم جماعتی آس یعنی کلاس فیلو تس تہ لارن غلط عادات لہذا ساروی کھت بہتر تو افضل ونکسے کیا کرن کام اس نیک عادات اپناون اس تمن بچن نش بہن یم اصل بچہ آسن پان تہ اگر برا آس پن پان بنان پن پان بناون یاد گژھِ تھاون نیک کامیو ست نیک کامہ کرنے ست نیک عادات آسن ست تمس خدا سند رسول ہمیشہ خوش ات مز اس وونمت ام مصنفن یم یہ نیک عادات لکھمت ونیو سا آدمی کس طرح سے پہچانا جاتا ہے آدمی کس طرح سے پہچانا جاتا ہے ٹھیک ہے یہ کیا ہے یہ سوال میں نے آپ کو پوچھا ہے سوال میں نے آپ کو پوچھا ہے یہ آپ کو گھر سے لکھ کر لانا ہے آپ کے لیے گھریلو کام ہے انشاءاللہ الرحمن کل لکھ کر لانا ہے رخ پر لکھ کر لانا ہے کہ آدمی کس طرح سے پہچانا جاتا ہے باقی شکریہ السلام علیکم ورحمۃ